level false allegations against Pakistan and tried to concoct facts and convey a message to the world that Pakistan is involved in this so-called Pahalgam. Immediately, without wasting time, an international inquiry commission to investigate this matter in a very transparent and credible fashion. Our brother President Tayyip Erdogan and our brothers and sisters from Turkey were a source of great support and encouragement to Azerbaijan on that hour of need, and Turkey's support was outstanding. इंडिया की दोबारा जहरियत पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज ने दलेरी से जवाब दिया। भारत ने सीज़ फायर की दरख्वास्त की जो हमने कबूल कर ली। पाक भारत कशीदगी के तुर्की और आज़रबाईजान की हिमायत पर मशकूर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़रबाईजान की यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब, कहा 28 मई एक तारीखी दिन है। आज न सिर्फ आज़रबाईजान का यौम आज़ादी है बल्कि आज ही के रोज़ पाकिस्तान एटमी ताकत बना। हज़ारों फ़लस्तीनी इसराइली बर्बरियत का शिकार हो चुके। हैरान हूँ पाकिस्तान को कौमी तराना भी बजाया गया। शहबाज शरीफ ने सह मुल्की इजलास से खिताब में कहा कि कल अमन के लिए तैयार थे, आज भी तैयार और आने वाले कल भी तैयार हैं। पानी और कश्मीर समेत तमाम मसाइल का हल बातचीत के जरिए चाहते हैं। भारत पाकिस्तान का पानी कभी नहीं रोक सकेगा। पाकिस्तान खुशकिस्मत है कि तुर्की, पाकिस्तान और आज़रबाईजान का ताउन मज़ीद मुस्तहकम होगा। पाकिस्तान और तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। हमने अपने इत्तेहाद और ताउन की तजदीद नौ की। हम मजबूत मईशत बनाने में कामयाब हुए। 2020 में होने वाली जंग में तुर्की और ने हमारी मदद की। आज़रबाईजान की फतूहात में पाकिस्तान और तुर्की की हिमायत के शुक्रगुजार हैं। सदर आज़रबाईजान इल्हाम अलीयोव का तकरीब से खिताब। इल्हाम अलीयोव का अफ्रीकी इजलास में पाकिस्तान में $2 अरब सरमायाकारी का ऐलान। पाकिस्तान, आज़रबाईजान और तुर्किया तीन मुल्क एक कौम हैं। उम्मीद है पाक भारत जंगबंदी मुस्तकिल रहेगी। दोनों ममालिक की जंगबंदी हो जाना तुर्की के लिए बाइसे इत्मीनान है। उम्मीद है ऐलान करदा सीज़ फायर को मुस्तकिल अमन में तब्दील किया जाएगा। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान कहते हैं पाकिस्तान और आज़रबाईजान और तुर्किया के दरमियान यकजहती खित्ते के लिए इंतहाई अहम है। मुश्तरका अहदाफ के हसूल के लिए मिलकर काम करना होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की आज़रबाईजान के वज़ीर दिफा से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इलाक़ाई सलामती, दिफाई ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। आर्मी चीफ ने दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत दो तरफा ताल्लुकात को सराहा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने आज़रबाईजान के साथ दिफाई रवाबित को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया। मार्का हक के बाद पाकिस्तान की अहमियत मजीद बढ़ गई। मोदी एक शिकस्त खुर्दा वज़ीर आज़म है, खिफ़्फ़त मिटाने के लिए बयानात दे रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की आज़रबाईजान में ख़ुसूसी गुफ्तगू। पाकिस्तान की फतह पर आज़रबाईजान और तुर्किया के अवाम ने जश्न मनाया। यौम तकबीर हमारी फतह का ज़ामिन दिन है। रसूलों की खुली खिलाफ वर्जी है, पाकिस्तान का शदीद रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने कहा भारतीय वज़ीर आज़म आलमी अज़ाइम से पहले अपने ज़मीर का मुहासिबा करें। भारत बैरूनी मुल्क कत्ल गारत और मुदाखलत में मुलविस है। गैर कानूनी तौर पर मकबूजा इलाकों में रियासती जबर कर रहा है। तकबीर पर सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का पैगाम। वज़ीर आज़म का जुल्फ़िकार भुट्टो, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और तमाम साइंसदानों को खिराज अकीदत। शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ ने 6 धमाके करके पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने कहा कि आज के दिन अल्लाह ताला ने कौम को बड़ी कामयाबी अता की। तकबीर पर कौम को मुबारकबाद। चामान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं आलमी दबाव के बावजूद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखी। यौम तकबीर सिर्फ फख्र का दिन नहीं बल्कि कौम के गैर मुतसलसल अज़्म की अलामत है। बिलावल भुट्टो ने साइंसदानों, इंजीनियर्स, मुसल्लह अफवाज और दूरंदेश सियासी क़यादत को भी खिराज तहसीन पेश किया।
سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی یوم تکبیر پر پوری قوم کو مبارکباد. کہا شہید بھٹو نے پاکستان کا دفاع ناقابل شکست بنانے کی راہ ہموار کی. یوم تکبیر پر افواج پاکستان، فیلڈ مارشل، چیئرمین، جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کی قوم کو مبارکباد. 10 مئی کی فتح کی بنیاد 28 مئی 1998 کو رکھی گئی ہے. ٹیم نواز نے کہا 28 مئی کو چاغی کے پہاڑوں میں لگائے نعرہ تکبیر کی گونج آج بھی وطن کی فضاؤں میں موجود. مسلم لیگ نون کا قائد میاں محمد نواز شریف کو دھمکایا گیا، کو ڈرایا گیا، کو للچایا گیا، لیکن پاکستان کا بیٹا دشمن کے آگے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا اور 28 مئی 1998 27 سال آج مکمل ہو گئے اور پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا. پاکستان ہمیشہ نواز شریف کا احسان مند رہے گا مسایا، مگر وہ ڈٹے رہے. آج جو بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا حشر 10 مئی جیسا ہوگا. بھارت کو وہ جواب دیا جائے گا جو اس کی آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا راولپنڈی میں یوم تکبیر کی تقریب سے خطاب. وفاقی وزیر عباسی نے کہا بھارت اب دوبارہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب سکندر مومنی سے ملاقات. پاکستان اور ایران کا زائرین کے لیے بارڈر 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا فیصلہ. سکندر مومنی نے کہا کہ ایرانی حکومت پاکستانی زائرین کو مشہد میں قیام و طعام کی سہولت فراہم کرے گی. 40 سے قبل مشہد میں پاکستان، ایران اور عراق کی وزارت داخلہ کی سیملٹنس کرانے کا فیصلہ. آئی ایم ایف کی بجٹ میں پرتعیش اشیاء پر سیلز ٹیکس 25% سے بڑھانے کی تجویز. پی او ایس پر ٹیکس چوری سے بڑھا کر 50 لاکھ کرنے کا مطالبہ. فوجداری مقدمات درج کرنے کی بھی سفارش کی گئی. بجٹ میں سولر پینل سمیت تمام ٹیکس استثناء ختم کرنے کی تجویز زیر غور ہے. مخصوص نشستیں نظر ثانی کیس مسلم لیگ نون کی اضافی گزارشات سپریم کورٹ میں جمع. درخواست میں موقف اختیار کیا. 12 جولائی فیصلے میں آرٹیکل 187 اختیار کا طے شدہ اصولوں کے منافی استعمال. سنی اتحاد کونسل کے 80 ارکان میں کوئی عدالت کے روبرو پیش نہیں ہوا. سنی اتحاد کونسل اور تحریک انصاف کو ایک پارٹی نہیں سمجھا جا سکتا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی شہید سکواڈرن لیڈر عثمان یوسف شہید کے گھر آمد. والد اور اہل خانہ سے تعزیت کی. کہا ملک و قوم کے لیے اپنی جان قربان کرنے والے شہداء ہمارے لیے قابل فخر ہیں. قربانیاں رائے گاں نہیں جائیں گی. طاقت کا نشہ. گجرات میں سی ٹی ڈی اہلکار حمزہ رشید کا 6 ماہ کی بچی پر تشدد. معصوم بچی کے معذور باپ اور خواتین کو مارا پیٹا. پولیس اہلکار حمزہ رشید پر گجرات میں مقدمہ درج. سندھ میں آندھی اور موسلادھار بارش نے تباہی دی. متعدد شہروں میں سائن بورڈ، سولر پلیٹیں اور دیواریں گر گئی. بجلی کے کھمبے اور درخت اکھڑ گئے. نظام زندگی درہم برہم. متعدد فیڈر سٹرپ کر گئے. عید الاضحیٰ کی آمد. ملک بھر میں مویشی منڈیاں سج گئیں. ایک سے بڑھ کر ایک بکرا، دمبا، اونٹ اور بیل. کراچی کی ناردرن بائی پاس مویشی دوست منڈی میں لاڑ نسل اور سفید اونٹوں کے چرچے. سرگودا کی منڈی میں لال بادشاہ اور وائٹ کنگ نامی بیل عوام کی توجہ کا مرکز.